नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों दुरूद व सलाम हो। और एक दफ़ा ज़रूर ही दुरूद इब्राहीमी पढ़ कर ही हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आमीन या रब्बल आलमीन। फ़ज़ाइल रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल कुरान की रोशनी में देखे, अहदीस की रोशनी में इसको हमने देखा। बात सारी ये है कि इस बात पे ज़रूर ही हमें गौर व फ़िक्र करना चाहिए कि आखिर हम इन फ़ज़ाइल को क्यों पढ़ रहे हैं, क्यों सुन रहे हैं, क्यों सीख रहे हैं और ये इतना ज़रूरी क्यों है। आप देखें कि अरकान इस्लाम का पहला रुकन जो है वो शहादत है। और शहादत इस चीज़ की देना कि ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, व मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। और ये शहादत दिए बग़ैर कोई शख्स भी दायरे ईमान में दाखिल जो है वो नहीं हो सकता। और फिर ये कि अल्लाह जिस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन की अज़मत का एहसास उस वक्त तक बंदे के दिल में पैदा नहीं हो सकता जब तक कि ज़ात बारी ताला की सही मारिफत इंसान को ना हो। जितना जितना हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात के बारे में जानते हैं उतना ही इंसान अल्लाह की इबादत, अल्लाह ताला की तौहीद और अल्लाह ताला के रास्ते में लगने के लिए उसके दिल में जज्बात जो हैं वो ज़्यादा पैदा होते हैं। इसी तरह से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान, हमारे उन पर ईमान लाना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखना हमारे ईमान का हिस्सा भी है और हमारी अव्वलीन ज़रूरत भी है। और इसी हवाले से जब हम सीरत तय्यबा का मुताला जब इन तमाम बातों की रोशनी में करेंगे तो आप देखें कि इंशाअल्लाह हमारे ईमान में इजाफ़ा भी होगा और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत में इजाफ़ा होना भी चाहिए, क्योंकि आपसे मोहब्बत हमें हर चीज़ से ज़्यादा होनी चाहिए। जैसा कि ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता कि जब तक मैं उसे अपनी हर चीज़, माँ बाप, बच्चे, हर चीज़ से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊँ। इसलिए ये सारी चीज़ों को साथ साथ हमें दोहराते भी रहना चाहिए ताकि पूरे शऊर के साथ इन चीज़ों को हम अपने अंदर उतारें। आप देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मनसब रिसालत पर फाइज़ हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये दीन पहुँचाने के लिए हर तरह से सब्र व तहम्मुल और अफ़्व दरगुज़र की जो मिसालें आपकी सीरत से हमें मिलती हैं उसका अहाता करना भी बहुत ही मुश्किल काम है और इसके बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। हाँ, आप देखें कि आपकी जो सीरत तय्यबा का ये जो पहलू है कि आपकी रहमत लिल आलमीन का होना, ये आपकी इस जिसकी रफ़तों और बुलंदियों तक इंसान का पहुँचना जो है ये बड़ा मुश्किल काम है। आप देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल की उम्र में नबूवत के मनसब पर फाइज़ हुए और 40 साल की उम्र वो उम्र होती है कि जिस वक्त इंसान अपनी इज़्ज़त और एहतराम के मामले में बहुत ही ज़्यादा हसास जो है वो हो जाता है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 साल तक तो लोग सादिक और अमीन और अपनी हर बात में आगे रखने वाले और एक लीडर की हैसियत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इज़्ज़त और एहतराम दिया भी जाता था। लेकिन 40 साल के बाद ऐसा क्या हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अल्लाह के नबी बनाए गए तो लोग आपको झूठा, पागल, शायर, नाउज़ुबिल्लाह, काहिन और जादूगर कहते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर क्या गुज़रती होगी। लेकिन इसके बावजूद हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों के इन तानों और इन सारी बुरी बातों के जवाब में कभी भी कोई ख़ास जो है कोई एक लफ्ज़ तक अपनी ज़बान से नहीं निकाला। तो ये भी आपकी शान रहमत थी अपनी उम्मत के लिए और लोगों के लिए और आपके अखलाक़ करीमाना का एक ये बहुत ही अहम जो है ये मंज़र था। फिर उसके अलावा आप देखें कि अगर हम ये देखें कि पूरी दुनिया कुफ्र जो है उस वक्त उस दौर में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ जिस तरह के झूठे प्रोपेगेंडास किए जाते थे और ये अभी भी होते रहते हैं
تو اس حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناراضگی کا اظہار ان تمام جو مظالم جو انشاءاللہ ہم اب پڑھیں گے آپ کے فضائل کے حوالے سے، کہ ان کے جواب میں کوئی 3-4 بمشکل ایسے واقعات ملتے ہیں کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معمولی سی ناراضگی کا اظہار کیا۔ اور آپ دیکھیں کہ پہلا واقعہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمسائے میں ابو لہب اور عقبہ بن ابی معیط جو تھا، اور عدی بن حمرہ اور اس طرح کے ائمہ کفر جو تھے، ان کے گھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کے پاس ہی تھے، اور وہ شب و روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں غلاظت اور گندگی پھینک کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت پہنچاتے تھے۔ لیکن آپ کی شان کریمانہ اور اخلاق کریمانہ کی ایک جھلک آپ دیکھیں کہ جب آپ زیادہ پریشان ہوتے تو دیوار پر چڑھ کر یا دروازے پر کھڑے ہو کر بس اتنا ہی فرماتے کہ اے ابو بنو عبد مناف، یہ کیسی ہمسائیگی ہے۔ یعنی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رد عمل تھا اس تکلیف اور انتہا درجے کی بدتمیزی پر جو کوئی انسان سوچ نہیں سکتا۔ پھر دوسرا واقعہ یہ ہے کہ مسجد حرام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ نماز پڑھ رہے تھے کہ ائمہ کفر جو تھے، یعنی جو سرداران کفار تھے، ان سب نے مشورہ کر کے جب آپین سجدے کی حالت میں گئے تو آپ کے اوپر جو ہے اونٹ کی اوجڑی جو ہے ڈال دیا۔ آپ دیکھیں کہ اوجڑی کا وزن کتنا زیادہ تھا کہ آپ کی گردن کس طریقے سے جو ہے وہ پیٹھ پہ اس کو رکھ دیا اور گردن کے اوپر اس کا ہو جائے اور آپ سر نہیں اٹھا سکے، اور اس کے ساتھ وہ کفار جو تھے استہزائیہ انداز میں کہکے لگاتے رہے، یہاں تک کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا آئیں اور انہیں آ کے اپنے والد صاحب کی وہ گند بھی اٹھایا اور صاف بھی کرتی جاتی ہیں اور روتی بھی جاتی ہیں۔ تو اس وقت صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 3 مرتبہ یہ الفاظ فرمائے کہ اللہم علیک بقریش، کہ یا اللہ تو قریش سے نمٹ لے، یعنی قریش کے ظالمانہ اور استہزائیہ کرتوتوں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ صرف دوسرا رد عمل تھا۔ پھر تیسرا واقعہ یہ ہے کہ ایک بار دوران طواف مشرکین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لعن طعن کی اور ڈانٹا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب دیا کہ میں تمہارے پاس ذبح کا حکم لے کر آیا ہوں۔ تو اس پر وہ سارے ہی مشرکین جامد و ساکت ہو گئے تھے، کیونکہ اندر سے ڈرتے تھے اور انہیں پتہ تھا کہ یہ سچا ہے اور اس کی بات جو ہے وہ پوری ہی ہونی ہے۔ پھر ایک اور واقعہ یہ ہے کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سخت توہین کی گئی۔ ابو لہب کا بیٹا عتبہ ایک روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ میں والنجم اذا ہوا کا انکار کرتا ہوں۔ یہ صورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کرتا پھاڑ ڈالا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک پر تھوکنے کی کوشش کی، جس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اپنے کتوں میں سے کوئی کتا تم پر مسلط کرے۔ تو دیکھیں کہ پورے اس دور میں یہ 4 ایسے واقعات ہیں کہ جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے بے شمار مظالم اور اذیتوں کے جواب میں صرف یہ معمولی سی ناراضگی کا جو ہے وہ اظہار کیا ہے۔ تو اس سے یہ چیزیں جو ہے ہمیں سمجھ آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اور آپ کے کردار کے حوالے سے جو اللہ رب العالمین ہمیں سکھانا چاہتا ہے، اس کو ہمیں اپنے کردار میں سمونا جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے، تاکہ اب چونکہ ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر یہ ڈیوٹی ڈال کر گئے ہیں کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مشن تھا اس کی تکمیل کرنی ہے۔ اب قیامت تک کسی اور نبی نے تو نہیں آنا، آپ کے امتیوں نے ہی یہ کام کرنا ہے۔ تو اللہ مجھے اور آپ سب کو اس چیز کی توفیق دے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل، آپ کی زندگی کا ایک ایک واقعہ اور ایک ایک چیز جو ہے ہم خود بھی اس کو اچھے طریقے سے سیکھیں اور دوسروں کو بھی سکھانے والے بنیں، تاکہ ہم ان فضائل کو اپنے اندر اپنانے کی جو ہے وہ توفیق ہم سب کو ملے۔ آج ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فضائل کے باقی تمام جو کہ سیرت کے حوالے سے ملتے ہیں ان کو ہم اس کو دیکھیں گے اور اس حوالے سے انشاءاللہ سیرت کی اس پہلو کو جو ہے اس کا اتباع کرنے کی کوشش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔